फील्ड मार्शल साहिब जिंदाबाद। वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जिंदाबाद। सदर आसिफ अली जरदारी साहब भी जिंदाबाद। पाकिस्तान और जमहूरियत इनको छोड़िए, बात करते हैं वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहिब की। उन्होंने जमहूरी होने का हक अदा कर दिया। जो लोग उनको बातें करते थे, उनको सुनाते थे कि ये आमरीयत पसंद है, ये फार्म 47 के तहत आए हैं, उन्होंने अपने अमल से, अपने नज़रिए से सबको चुप करवा दिया है। जी नाज़रीन, मैं सच बोल रहा हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हालिया बयान कि ताहयात इस्तिस्ना सिर्फ बादशाहों को हासिल होता है, एक जमहूरी सोच का मज़हर है। इसी तरह स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का ये कहना कि मैं अवाम का नुमाइंदा हूँ, बादशाह नहीं, ये भी एक आइनी वक़ार का इशारा देता है। मगर इन बयानात को आइनी, अमली और तारीखी तनाजुर में देखा जाए तो हकीकत बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आती है। सवाल ये नहीं कि वज़ीर आज़म या स्पीकर ने इस्तिस्ना क्यों नहीं लिया, बल्कि सवाल यह है कि अगर वो वाकई इस्तिस्ना के मुखालिफ हैं तो फिर उनकी अपनी जमात ने 27वीं आइनी तरमीम के मुसवदे में ताहयात इस्तिस्ना की तजवीज़ शामिल क्यों होने दी। यही वो तजाद है जो पाकिस्तान की जमहूरियत के चेहरे पर एक मुस्तकिल दाग बन चुका है। जहाँ बयानात जमहूरी होते हैं मगर फैसले बादशाहत के मिजाज में किए जाते हैं। ये तजाद नया नहीं, पाकिस्तान की सियासी तारीख में बार बार यही डेमोक्रेटिक डुअलिटी दोहराई गई है। जमहूरियत का दावा और ताकत पर कब्जे की ख्वाहिश एक साथ सियासी जमातें अवामी नुमाइंदगी के नाम पर इक़्तिदार में आती हैं, मगर इक़्तिदार मिलने के बाद वही इदारे कमज़ोर करती हैं जो जमहूरियत को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। और ये रवैया सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं, दुनिया की तारीख में जब भी जमहूरियत कमज़ोर पड़ी वहाँ ताकतवर तबकात ने कानून से बालातर होने की कोशिश की। रोमन रिपब्लिक के आखिरी अदवार में जूलियस सीजर ने आइन से बालातर होकर ताउम्र हुक्मरान बनने की कोशिश की और नतीजतन पूरी रियासत बादशाहत में तब्दील हो गई। यही वो लम्हा था जब फ़लसफ़ी साइसरून ने कहा था कि जब कानून मर जाए, रियासत जो होती है वो दफन हो जाती है। पाकिस्तान का मामला भी कुछ मुख्तलिफ नहीं। यहाँ भी ताकतवर तबके कानून की कब्र पर सियासत के ताज रखे बैठे। दुनिया के आइनी तारीख ने सदियों पहले यह असूल तय कर दिया था कि कोई शख्स कानून से बालातर नहीं है। 1215 ईस्वी के मैग्ना कार्टा से लेकर 1689 के बिल ऑफ राइट्स तक मगरिब ने बादशाहों के इख्तियारात महदूद किए और कानून की बालादस्ती को रियासत की बुनियाद बनाया। जब चार्ल्स अव्वल को 1649 में अदालत में पेश किया गया और खुदाई हक के हुकूमत के बावजूद सजा दी गई, तो ये इंसानी तारीख का पहला लम्हा था जब ताकतवर को कानून के ताबे कर दिया गया था। इसी रिवायत की झलक पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 248 में नजर आती है, यानी 248 में, जो सदर को सिर्फ ओहदे के दौरान इस्तिस्ना देता है, यानी इदारे को वक्ती तहफ़्फ़ुज़, शख्स को दायमी छूट नहीं। ताहयात इस्तिस्ना का तस्वुर इसी असूल की नफ़ी है। ये कानून नहीं बल्कि बादशाहत की एक यादगार है। पाकिस्तान की सियासी तारीख में इस्तिस्ना हमेशा ताकत के खेल का एक हिस्सा रहा है। 1973 के आइन की बात कर लें, पहली बार सदर और वज़ीर आज़म के इख्तियारात में तवाज़ुन कायम किया, मगर जल्द ही ये तवाज़ुन टूट गया। जनरल ज़ियाउल हक ने आइन में 8वीं तरमीम के जरिए अपने लिए सियासी इस्तिस्ना हासिल कर लिया और परवेज़ मुशर्रफ ने बाद में 58(2)B दोबारा लागू किया। एमरजेंसी प्लस के जरिए खुद को कानून से बालातर करार दिया और ये वो तसलसल है जो आज भी मुख्तलिफ शक्लों में जारी है, बस शक्लें इसकी बदलती रही हैं, कानून वही है। और फ़र्क ये है कि अब ये इस्तिस्ना मार्शल लॉ के जरिए नहीं बल्कि पार्लिमान की मेज़ पर लिखा जा रहा है। ये ख़तरनाक नज़ीर है, क्योंकि अगर पार्लिमान ही कानून को ताकतवर के ताबे कर दे तो फिर अवाम किस दरवाजे पर जाकर दस्तक देगी, अपना इंसाफ तलाश करेंगी। यही तजाद आज 27वीं आइनी तरमीम के मुसवदे में झलकता है, जहाँ वज़ीर आज़म और सदर के लिए ताहयात इस्तिस्ना की तजवीज़ दे दी गई। अगर ये तजवीज़ मंजूर हो जाती तो ये दरअसल एक आइनी बादशाहत की शक्ल इख्तियार कर लेती है, जहाँ अवामी नुमाइंदे नहीं बल्कि ताकत के मराकज़ एहतसाब से हमेशा के लिए आज़ाद हो जाते हैं। जब वज़ीर आज़म ने इस तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए कहा कि ये बादशाहों का हक़ है, तो बज़ाहिर ये एक असूली मौक़िफ़ लगता है, मगर सवाल ये है कि ये तजवीज़ उनके अपने सियासी कैंप से क्यों उठी। अगर वाकई उनकी जमात जमहूरी है तो उसे ऐसी तजावीज़ पार्लिमान के एजेंडे तक पहुँचने ही क्यों देंगी। ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान में एग्जेक्टिव के पास असल ताकत नहीं, ताकत कहीं और मरकूज़ है, ऐसे इदारों में जो ना अवाम के वोट से आए हैं, ना किसी अदालत के सामने जवाबदेह हैं, ना उनको कोई किसी की परवाह है। तारीख गवाह है कि जब रियासत में ताकत आइन से बढ़ जाती है, आइन से बड़ी हो जाती है, तो जो कानून होता है वो महज एक तहरीर बन जाता है।
ایوب خان کے 1958 کے مارشل لا نے آئین معطل کیا، ضیاء الحق نے مذہب کے نام پر آئین کی روح بدل دی، اور پرویز مشرف نے ایمرجنسی پلس لگا کر آئین کو ایک نوٹیفیکیشن میں تبدیل کر دیا۔ اور اب یہ رجحان بوٹوں کے نیچے نہیں بلکہ پارلیمانی الفاظ کی چادر میں چھپ چکا ہے۔ یہ وہ منافقت ہے جس نے عوام کو یہ سکھا دیا ہے کہ پاکستان میں اقتدار چاہے وردی میں ہو یا سوٹ میں، جو قانون ہے وہ کمزور رہے گا ہمیشہ کے لیے، اور طاقت جو ہے وہ ہمیشہ محفوظ رہے گی۔ 2012 میں یوسف رضا گیلانی کیس میں سپریم کورٹ نے واضح کیا کہ آئینی استثناء احتساب سے فرار نہیں بن سکتا۔ 2024 میں ٹھٹھا واٹر سپلائی کیس میں صدر آصف زرداری کو استثناء دیا گیا، مگر عدالت نے کہا کہ یہ استثناء صرف عہدے کے دوران نافذ العمل ہے، یعنی جب تک وہ عہدے میں ہیں ان کو چھوٹ ہے۔ یہی اصول دنیا بھر میں تسلیم شدہ ہے۔ فنکشنل امیونٹی یعنی صرف سرکاری ذمہ داریوں کے دوران تحفظ، نہ کہ تاحیات چھوٹ۔ اس کے برعکس تاحیات استثناء صرف مطلق العنان بادشاہتوں میں رائج رہا، جیسے تزارس رشیا یا پری ریولوشن فرانس میں۔ اس لیے حسین حقانی کا یہ کہنا کہ تاحیات استثناء صرف بادشاہوں کو حاصل ہوتا ہے، دراصل ایک آئینی سچائی انہوں نے کہی، سیاسی نعرہ نہیں ہے۔ اس پورے معاملے پر عوامی رد عمل بھی شدید تھا۔ صحافی عمر چیمہ صاحب نے کہا کہ استثناء کا مطلب ہے کہ کسی شخص کو چھوا بھی نہیں جا سکتا۔ ہم نے ایسے لوگ ہمیشہ دیکھے، اب آئین میں لکھنے جا رہے ہیں خود۔ عامر ضیاء صاحب نے بھی یہاں پر ایک بات کہی، انہوں نے کہا کہ ایماندار قیادت کو احتساب سے خوف نہیں ہوتا، جمہوریت اور احتساب لازم و ملزوم ہے، اور یہ بیانات دراصل رول آف لا کی بنیاد دہراتے ہیں، وہی اصول جو میگنا کارٹا 1215 سے لے کر آج تک جمہوریت کی روح سمجھا جاتا ہے۔ نو مین از ابو دی لا۔ پاکستان کا سب سے بڑا آئینی بحران یہی ہے کہ رول آف لا آئین میں تو لکھا ہے مگر نظام میں غائب ہے، ہمیں کہیں نظر ہی نہیں آتا۔ جب وزیر اعظم خود استثناء سے انکار کرتے ہوئے بھی ایسے نظام کا حصہ ہوں جو طاقتوروں کے لیے قانون بدلنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ محض سیاسی تضاد نہیں بلکہ ریاستی المیہ ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان میں جمہوریت ابھی نظام نہیں بنی، صرف اور صرف بیانیہ ہے، اور بیانیہ ہمیشہ طاقت کے تابع رہتا ہے۔ جتنا ہی مضبوط بیانیہ کیوں نہ ہو جائے، طاقت ہمیشہ اس سے برتری حاصل کر لیتی ہے۔ جب تک قانون واقعی سب سے بالا تر نہیں ہوگا، جب تک ایگزیکٹو اپنے فیصلوں میں خود مختار نہیں ہوگا، اور جب تک اقتدار کا مرکز آئین کے بجائے طاقت کے توازن سے طے ہوگا، پاکستان میں جمہوریت صرف ایک خواب رہے گی۔ یہی منافقت، یہی دوغلاپن وہ زہر ہے جو ہر دور میں عوامی اعتماد، ریاستی خلاقیات اور ادارہ جاتی توازن کو کمزور کرتا ہے۔ اور جب تک یہ زہر نظام سے نہیں نکلے گا، پاکستان میں جمہوریت محض ایک خواب رہے گی۔ ہم نے دیکھا ہے کہ الیکشنز ہوتے ہیں، چاہے 2024 کے ہوئے، 2018 کے ہوئے، 2013 کے ہوئے، جتنے بھی پیچھے الیکشنز ہوئے، ہمیں کہیں جمہوریت نظر نہیں آتی، جو ہر انتخابات میں جاگتی ہے اور ہر اقتدار میں دوبارہ سو جاتی ہے۔ آخرکار سوال یہ نہیں کہ استثناء کون لے رہا ہے اور کون نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ قانون کس کے لیے موجود ہے۔ اگر قانون صرف کمزور کے لیے ہے اور طاقتور کے لیے راستے ہمیشہ کھلے ہیں، تو پھر یہ جمہوریت نہیں، ایک منصفانہ آمریت ہے جس کو بڑا سادگی سے پیش کیا جاتا ہے اور عوام کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ لیکن اب عوام جاگ چکے ہیں۔ پاکستان کو اب بیانات نہیں، عمل چاہیے۔ آئین کی کتاب کو اب صرف حوالہ نہیں، اطلاق چاہیے۔ طاقت کے اس کھیل میں اگر کوئی چیز واقعی عوام کی ہے تو وہ صرف اور صرف قانون ہے، اور جب قانون سب کے لیے برابر ہو جائے گا تب ہی یہ ملک واقعی آزاد ہوگا۔ یہ وقت ہے کہ ہم صرف سیاستدانوں سے نہیں، خود سے بھی ایک سوال کریں کہ کیا ہم واقعی جمہوریت چاہتے ہیں، یا صرف اپنے پسندیدہ بادشاہ کا دور چاہتے ہیں کہ وہ آئیں، حکمرانی کریں، میرا فیوریٹ ہے، اس کا فیوریٹ ہے، فلاں کا فیوریٹ ہے۔ کیونکہ جمہوریت اس دن قائم ہوگی جب حکمران قانون کے تابع ہوں گے، نہ کہ قانون حکمرانوں کے تابع۔ تو ناظرین، آج کا ہمارا یہ ولاگ تھا۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔